learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह यूनुस आयत 31। कुल मन यर्ज़ुकुकुम मिनस्समाई वल अर्दी, आप कह दें कि कौन तुम्हें आसमान और ज़मीन से रिज़्क़ देता है। अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि आप इन मुशरिकों से पूछें जो मानते हैं कि दुनिया का तन्हा रब अल्लाह ताला ही है, कौन है जो आसमान से बारिश बरसाकर ज़मीन को अपने इरादे से फाड़ता है, कौन है जो अनाज फल और घास फूस पैदा करता है, वो कौन है जो आसमान से रिज़्क़ नाजिल करके ज़मीन से रिज़्क़ निकालने के असबाब पैदा करता है। अल्लाह ताला ने फरमाया अम्मन हाज़िल्लज़ी यर्ज़ुकुकुम इन अमसका रिज़्क़ा, या वो कौन है जो तुम्हें रिज़्क़ दे अगर वो अपना रिज़्क़ रोक ले। सूरह अल-मुल्क आयत 21। अम्मन यमलिकु, या कौन मालिक हो सकता है अस्सम अवल अबसारा, कानों और आँखों का, यानी वो कौन है जिसने कानों और आँखों को पैदा किया जो उन पर इख्तियार रखता है। अल्लाह ताला ने फरमाया कुल हुवल्लज़ी अनशअकुम वजअल लकुमुस्सम अवल अबसार, कह दो वही है जिसने तुम्हें पैदा किया और तुम्हारे लिए कान और आँखें बनाए। सूरह अल-मुल्क 23। अल्लाह ताला ने ख़ास तौर पर समात और बसारत का जिक्र किया इसलिए कि ये दोनों अहम हवास हैं। वमन युखरिजुल हय्य मिनल मय्यिती, और कौन जिंदा को मुर्दा से निकालता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे पूछें कि वो कौन है जो अपनी अजीम कुदरत से मुर्दा से जिंदा को निकालता है, मसलन दाने और गुठली से पौधों को, अंडे से परिंदे को और काफिर से मोमिन बनाता है। व युखरिजुल मय्यिता मिनल हय्यी, और मुर्दा को जिंदा से निकालता है, जो मुर्गी से अंडे को, खजूर से गुठली को, इंसान से नुत्फे को निकालता है। व मन युदब्बिरुल अम्रा, और कौन हर काम की तदबीर करता है, यानी कौन है जो ऊपर वाले जहानों और नीचे वाले जहानों की तदबीर करता है, जो सारी मखलूकात की ज़िंदगी और मौत, सेहत और बीमारी की तदबीर करता है, जो तकदीर के फ़ैसले करता है, जिसके हाथ में दुनिया का इंतज़ाम है। कौन ऐसा हाकिम है जिसका हुक्म टाला नहीं जा सकता। फसयकूलून अल्लाह, तो जल्द ही वो कहेंगे अल्लाह। फ़कुल अफ़ला तत्तकून, तो कह दीजिए क्या तुम डरते नहीं। इन सारे सवालों के जवाब में वो कहेंगे कि अल्लाह ताला, क्योंकि वो जानते हैं कि इन तमाम कामों में कोई उसका शरीक नहीं। इससे ये पता चलता है कि मुशरिक अल्लाह ताला के वजूद के मुनकर नहीं थे, ना अल्लाह ताला की कुदरत का इनकार करते थे, वो अल्लाह के सिवा दूसरों को इन कुदरतों में शरीक करते थे। तो अल्लाह ताला ने अफ़ला तत्तकून, यानी क्या तुम डरते नहीं हो, के अल्फाज से पहले सवाल किया है कि वो कौन है जो तुम्हें रिज़्क़ देता है, कौन है जो तुम्हारी आँखों और कानों का मालिक है, कौन है जो जिंदा करता है और मारता है। और इन सवालात को इसलिए सामने रखा गया कि उसके शऊर को झंझोड़ कर पूछा जाए कि जब तुम जानते हो कि अल्लाह ही राज़िक है, जिंदा करता है, मारता है, उसका कानून इस कायनात में चलता है, तो तुम्हें उसके कानून की गिरफ्त में आने से डर नहीं लगता। फ़ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुमुल हक़्क़ु, सो वो अल्लाह ताला तुम्हारा हकीकी रब है, यानी अल्लाह ही वो ज़ात है जिसने अपनी सिफ़ात बयान की हैं। तुम्हारा हकीकी माबूद जो सारी मखलूक़ात का रब है, जिसकी वहदानियत साबित है, जिसमें कोई शक नहीं। फ़माज़ा बादल हक़्क़ी इल्ला दलाल, फिर हक़ के बाद गुमराही के सिवा क्या है। फ़अन्ना तुसरफ़ून, फिर तुम किधर फेरे जा रहे हो। हक़ के बाद गुमराही है, अल्लाह ताला के सिवा किसी के लिए इबादत का हक़ नहीं। वो तन्हा माबूद है, उसका कोई शरीक नहीं, उसके सिवा हर माबूद झूठा है। हक़ और गुमराही के दरमियान कोई वास्ता नहीं। जो हक़ को छोड़ता है वो गुमराही में जा पड़ता है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से साबित है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नमाज तहज्जुद के लिए उठते तो कहते अल्लाहुम्मा लकल हम्द, और हदीस में अंतल हक़्क़ा व वअदुकल हक़, तू हक़ है और तेरा वादा हक़ है। हक़ के मुकाबले में गुमराही की बात अल्लाह ताला के कौल में है, ज़ालिका बि अन्नल्लाहा हुवल हक़्क़ु व अन्ना मा यदऊन मिन दूनिही हुवल बातिलु। ये इसलिए कि यकीनन अल्लाह ताला ही हक़ है और यकीनन वो सब बातिल हैं जिन्हें वो अल्लाह ताला के सिवा पुकारते हैं। सूरह अल-हज 62। फ़अन्ना तुसरफ़ून, फिर तुम किधर फेरे जा रहे हो, यानी हक़ से जो तौहीद है, गुमराही की तरफ जो कि शिर्क है। हालांकि तुम जानते हो कि वो हर चीज़ का खालिक है, यानी जिस हस्ती के ये औसाफ हैं उसे छोड़कर उन हस्तियों की इबादत की तरफ क्यों फेरे जा रहे हो जो खुद अपनी ज़ात के लिए किसी नफ़ा नुकसान, मौत और ज़िंदगी और ज़िंदा करने पर कादिर नहीं, जिनका इक़्तिदार में किसी भी लिहाज से ज़र्रा भर भी हिस्सा नहीं, और वो उसके पास उसकी इजाज़त के बगैर किसी की सिफारिश नहीं कर सकती। बस हलाकत है उसके लिए जो ऐसों को शरीक ठहराता है, और बुराई है उसके लिए जो अल्लाह ताला के साथ कुफ़र करता है। कज़ालिका हक़्क़त, इसी तरह हक हो गई, कालिमातु रब्बिका, तेरे रब की बात, अलल्लज़ीना फ़सक़ू, उन लोगों पर जिन्होंने नाफरमानी की, अन्नहुम ला युमिनून, के यकीनन वो ईमान नहीं लाएंगे। अल्लाह ताला की बात से मुराद कलमा अज़ाब है, जैसा कि उसने फरमाया लअम्लअन्ना जहन्नम मिनका व मिम्मन तबिअका मिनहुम अजमाइन,
جو لوگ اطاعت کے دائرے سے باہر نکل گئے اور انہوں نے کفر کیا ان کے لیے عذاب ثابت ہو گیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورہ الزمر آیت 71 میں، اور جن لوگوں نے کفر کیا وہ گروہ در گروہ جہنم کی طرف ہانکے جائیں گے، حتیٰ کہ جب وہ اس کے پاس پہنچیں گے تو اس کے دروازے کھول دیے جائیں گے، اور ان کے نگران ان سے کہیں گے کیا تمہارے پاس خود تم ہی میں سے کچھ رسول نہیں آئے تھے جو تمہیں تمہارے رب کی آیات پڑھ کر سناتے ہوں اور تمہیں اس دن کی ملاقات سے ڈراتے ہوں؟ وہ کہیں گے کیوں نہیں، لیکن عذاب کی بات کافروں پر ثابت ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے روشن دلائل دیے جس میں عقل والوں کے لیے عبرت اور اہل تقویٰ کے لیے نصیحت اور ہدایت ہے، لیکن کافروں کی عقلیں ماری گئیں، وہ توحید کو نہیں مانتے اور اپنی بد نصیبی کی وجہ سے جہنم جانے والے اعمال کر رہے ہیں۔ ایسے فاسقوں پر اللہ تعالیٰ کی بات ثابت ہو چکی کہ وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ کل آپ کہہ دیں حل من شرکائکم، کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ہے، من یبدأ الخلق، جو تخلیق کی ابتدا کرتا ہے، ثم یعیدہ، پھر اس کو دوبارہ بناتا ہو۔ قل اللہ یبدأ الخلق، آپ کہہ دیں اللہ تعالیٰ ہی تخلیق کی ابتدا کرتا ہے، ثم یعیدہ، پھر وہ اسے دوبارہ بناتا ہے، فأنا تؤفکون، تو تم کہاں بہکائے جاتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ کہہ دیجئے کیا تمہارے شریکوں میں سے کوئی ہے جو مخلوق کو پہلی دفعہ پیدا کرے؟ پھر وہ کون ہے جو مخلوق کو ایجاد کرنے کے بعد دوبارہ پیدا کرے؟ وہ اللہ ہی ہے جو بغیر کسی مدد کے پہلی دفعہ تخلیق کی ابتدا کرتا ہے، پھر اس کو ختم کر کے دوبارہ زمین اور آسمان بنائے گا۔ پھر تم حق کے اقرار کے بعد کہاں پھرائے جاتے ہو؟ یعنی ایسی ہستیوں کی عبادت کیوں کرتے ہو جو تخلیق نہیں کر سکتی؟ پہلی دفعہ بنانے والا اللہ ہے، اسی کا اختیار ہے، اور دوسری دفعہ پیدا کرنے والا بھی اللہ ہی ہے، اس پر بھی اسی کا اختیار ہے، دوسرے شریکوں کا اس میں کوئی کردار نہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ساتھ جن کو شریک ٹھہرایا جاتا ہے، انسان ان سے نہ پہلی زندگی میں کچھ پانے والا ہے اور نہ دوسری زندگی میں، اس لیے ان کی طرف توجہ کرنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ کل آپ کہہ دیں حل من شرکائکم، کیا تمہارے شریکوں میں کوئی ہے، من یہدی الی الحق، جو حق کی طرف رہنمائی کرتا ہو؟ یعنی یہ بتاؤ کہ حق کی طرف، سچے دین کی طرف رہنمائی کون کرتا ہے؟ یہ بتاؤ کہ تمہارے شریکوں میں سے کوئی ہے جو اپنے الہام سے، اپنے بیان سے حق کی طرف رہنمائی کر سکتا ہو؟ قل اللہ یہدی للحق، آپ کہہ دیں اللہ تعالیٰ ہی حق کے لیے رہنمائی کرتا ہے۔ حق کی طرف رہنمائی کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس کائنات کی اصل حقیقت کی طرف رہنمائی کرنا کہ اللہ تعالیٰ حق ہے جو ساری کائنات کا نظام چلاتا ہے۔ اس نے اپنے ہونے کے ثبوت کے طور پر انسان کے نفس اور اس کائنات میں نشانیاں رکھی ہیں جس سے وہ اللہ تعالیٰ کو پہچان سکتا ہے۔ حق کی طرف رہنمائی کرنے سے مراد ہے رسولوں کو بھیجنا، کتابیں نازل کرنا، شرعی قانون بتانا، برے انجام سے ڈرانا وغیرہ۔ تمام پیغمبروں نے جس چیز کو اللہ تعالیٰ کی ہدایت کہہ کر پیش کیا وہ ایک ہی ہدایت ہے۔ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی دوسرا اس قابل نہیں کہ حق اور ناحق کے بارے میں کوئی علم دے، جیسے بت اس قابل نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے سوا ہر ایک میں کمی ہے اور ہر ایک میں محدودیت ہے، اس وجہ سے وہ خود رہنمائی کے محتاج ہیں۔ افمن یہدی الی الحق، تو کیا جو حق کی طرف رہنمائی کرتا ہے، احق کو زیادہ حقدار ہے، ان یتبع کہ اس کی پیروی کی جائے، امن لا یہدی یا وہ جو خود ہی راستہ نہ پاتا ہو، الا ان یہدی سوائے اس کے کہ اسے راستہ بتایا جائے۔ یعنی اللہ تعالیٰ ہی زیادہ حق رکھتا ہے کہ اس کی بات مانی جائے، اس کی عبادت اور اطاعت کی جائے، مگر جو خود راہ نہ پائے بلکہ یہ کہ اس کو راستہ بتانا پڑے، وہ کیسے کسی کی رہنمائی کر سکتا ہے؟ جو رہبری فرمائے اور گمراہوں کو راستہ دکھائے اس کی تابعداری صحیح ہے، یا جو خود اندھا اور گونگا ہو اس کی؟ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی ہدایت نہیں دے سکتا، اس لیے انسان کو صرف اللہ تعالیٰ کی طرف ہی رجوع کرنا چاہیے۔ فما لکم، تو کیا ہے تمہیں، کیف تحکمون، تم کیسے فیصلے کرتے ہو؟ یعنی حیرت ہے تم کیسے باطل کے ساتھ فیصلے کرتے ہو جبکہ تم گمان رکھتے ہو کہ وہ اللہ کے شریک ہیں۔ یعنی کس چیز نے تمہیں اس بات پر آمادہ کیا کہ تم یہ باطل فیصلہ کرو، اور اس حقیقت پر دلیل کے ظاہر ہونے کے بعد کہ اللہ واحد کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں، تم اللہ تعالیٰ کے ساتھ غیر اللہ کی عبادت کا حکم لگاتے ہو۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول فرمائے، ہماری غلطیوں کو، تاہیوں کو معاف فرما کر ہماری اصلاح فرمائے۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔